बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं GM जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम A to Z। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम OIC यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन की तारीख और उस तंजीम के क़याम के मकासद के हवाले से बात करेंगे। याद रहे कि OIC के रुकन ममालिक की तादाद 57 है, जबकि अब इस तंजीम के बहुत से गैर मुस्लिम ममालिक मुबस्सिर की हैसियत से रुकनीत रखते हैं, जो दरअसल OIC के इजलासों और उन पर किए गए फैसलों पर मुकम्मल नज़र रखने के लिए इजलासों में शिरकत करते हैं। आज के प्रोग्राम में हम इस अमर का भी जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे कि जिन मकासद के लिए OIC का क़याम अमल में आया था, इसमें किस हद तक कामयाबी हुई, और अगर कामयाबी नहीं हुई तो उसके असबाब व वजूहात क्या हैं। OIC दुनिया भर के इस्लामी ममालिक का एक अहम तरीन फोरम है, लेकिन इब्तदाई चंद वर्षों के अलावा इस तंजीम के रुकन ममालिक ने इस फोरम को कोई ख़ास अहमियत नहीं दी और ना ही आलमी सतह पर अपनी पोजीशन और ताकत बनवाने की कोई संजीदा कोशिश की है, जिसकी वजह से बेतौकीरी OIC का मुकद्दर बन चुकी है। जी नाज़रीन, जहाँ तक OIC की इब्तिदा का ताल्लुक़ है तो 25 सितंबर 1969 को इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस की बाकायदा बुनियाद रखी गई। उसके 6 माह बाद एक मरतबा फिर सऊदी अरब आगे बढ़ा और इस्लामी ममालिक के तमाम वज़राए ख़ारजा का पहला बाकायदा इजलास जिद्दा में मुनक़िद किया। 1972 में OIC को बाकायदा तंजीम की शक्ल दी गई और ये तय पाया कि इसके वज़राए ख़ारजा का इजलास हर साल मुनक़िद होगा, जबकि सरबराही इजलास हर 3 साल बाद मुनक़िद हुआ करेगा। OIC के चार्टर में कहा गया कि इस्लामी इक़्तिसादी इक़्तिदार का तहफ़्फ़ुज़, आपस में यकजहती का फ़रोग़, समाजी, इक़्तिसादी, सकाफ़ती, साइंसी और सियासी शोबों में ताउन के फ़रोग़, आलमी अमन व सलामती के क़याम, साइंस और टेक्नोलॉजी के अलावा दीगर शोबों में एक दूसरे के साथ भरपूर ताउन करने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। जहाँ तक OIC के क़याम के असबाब का ताल्लुक़ है तो इस हवाले से एक अहम तरीन वाक़या तारीख़ के औराक से मिटाया नहीं जा सकता। 21 अगस्त 1969 को एक ऑस्ट्रेलवी ईसाई डेनिस माइकल ने येरूशलेम में मस्जिद अक्सा में मौजूद 800 साला कदीम मुंबर को आग लगा दी, जिसकी लपेट में मस्जिद अक्सा की छत भी आ गई। इस वाक़े के बाद पूरे आलम इस्लाम में तशवीश की लहर दौड़ गई। उस वक्त के मुफ्ती आज़म फ़लस्तीन अमीनुल हुसैनी ने सख्त एहतजाज किया और पूरे आलम इस्लाम को इस वाक़े पर मजबूत मौक़िफ़ अख्तियार करने की दावत दी। मुफ्ती आज़म फ़लस्तीन की पुकार पर सऊदी अरब और मराकश ने कायदाना किरदार अदा किया, जिनकी कोशिश से मराकश के शहर रबात में मुस्लिम दुनिया के सरबरा इकट्ठे हुए। जी नाज़रीन, इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के सरबराही इजलासों की तारीख़ पर अगर नज़र डाली जाए तो पाकिस्तान में मुनक़्क़िद होने वाली सरबराही कॉन्फ्रेंस अभी तक वाहिद कॉन्फ्रेंस है जिसमें दुनिया के सबसे ज़्यादा ममालिक ने शिरकत की। इस कॉन्फ्रेंस को कामयाब करने में भी सऊदी सरबराह शाह फैसल ने बुनियादी किरदार अदा किया था। यही वो कॉन्फ्रेंस थी जिसमें शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, शाह फैसल, मुअम्मर कज़ाफ़ी और यासिर अरफ़ात आलमी लीडर बनकर उभरे। पाकिस्तान में होने वाली सरबराही कॉन्फ्रेंस में पहली दफ़ा फ़लस्तीन को अलहदा मुमलकत का स्टेटस दिया गया। बाद में उसी बुनियाद पर अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करने का मौका मिला। 1974 में लाहौर में मुनक़्क़िद होने वाली सरबराही कॉन्फ्रेंस में मुफ्ती आज़म फ़लस्तीन अमीनुल हुसैनी, फ़लस्तीन से ही यासिर अरफ़ात, शाह फैसल, युगांडा से उबैद ईदी अमीन, ट्यूनिस से बोमेद, लीबिया से कर्नल कज़ाफ़ी, मिस्र से अनवर सादात, शाम से हाफिज़ुल असद, बांग्लादेश से शेख मुजीबुर रहमान, टर्की से फ़ख्री कुरू समेत तमाम बड़े रहनुमा शरीक थे। जी नाज़रीन, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन के क़याम के बाद पाकिस्तान के हवाले से उसके उरूज का यह आलम था कि 1980 में पाकिस्तान को उम्मत मुस्लिमा का मुत्तफ़िका लीडर करार दिया गया। ये सब कुछ शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की कोशिशों और गैर मामूली सलाहियतों का नतीजा था, लेकिन बदकिस्मती से भुट्टो की उन कोशिशों का सेहरा जनरल ज़िया-उल-हक़ ने अपने सर सजा लिया और 1980 में जनरल ज़िया-उल-हक़ ने OIC के इजलास से उम्मत मुस्लिमा के वाहिद लीडर के तौर पर खिताब किया। फिर इस तंजीम का आलमी साजिशों के बाद सवाल शुरू हुआ। दरअसल सऊदी अरब के शाह फैसल का कत्ल और जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी पर लटकाना एक सिलसिले की कड़ियाँ थीं, क्योंकि OIC को मजबूत और मुस्तहकम करने में यही दो लीडर अहम तरीन किरदार अदा कर रहे थे। दोनों रहनुमाओं के कत्ल के 2-3 साल बाद OIC का जवाल शुरू हो गया और फिर जवाल का ये आलम हुआ कि ईरान इराक जंग को बंद कराने में भी OIC को नाकामी हुई। यूं हर गुजरते दिन के साथ ये फोरम गैर मौसर होता चला गया।
عالمی طاقتوں کی سازشوں کے نتیجے میں اس تنظیم کی طاقت کو نہ ہونے کے برابر کر دیا گیا۔ کشمیر اور فلسطین کے مسائل جوں کے توں رہے۔ OIC کویت پر صدام حسین کے حملے کا کوئی آبرو مندانہ حل نہ نکال سکی۔ OIC کے ساتھ ایک دردناک حقیقت یہ بھی وابستہ ہے کہ اس کے عروج سے جڑے تمام کردار آہستہ آہستہ غیر طبعی موت مر گئے، یعنی قتل کروا دیے گئے، لیکن تاریخ میں آج بھی ان کا نام محفوظ ہے۔ جی ناظرین، اب OIC کی یہ صورتحال ہے کہ سال میں ایک مرتبہ فیصلوں پر عمل درآمد کی صورتحال اور غور کے لیے وزرائے خارجہ کا اجلاس طلب کیا جاتا ہے، اور یہ اجلاس برائے اجلاس ہی ہوتا ہے۔ طالبان کے افغانستان میں برسر اقتدار آنے کے بعد ملک کی تشویشناک صورتحال اور سنگین انسانی بحران کے خدشے کے باعث پاکستان کی کوششوں سے سعودی عرب کی دعوت پر OIC وزرائے خارجہ کا غیر معمولی اجلاس 19 دسمبر 2021 کو پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں منعقد ہوا تھا، اور 3 ماہ کے قلیل عرصے میں یہ اجلاس دوبارہ پاکستان میں ہی منعقد ہوا۔ پاکستان میں 1974 کے بعد یہ دوسرا سربراہی اجلاس تھا جو عمران خان کے دور حکومت میں ہوا، لیکن یہ اجلاس بھی مسلم امہ کو خاطر خواہ نتائج نہیں دے سکا، اور افغانستان، کشمیر اور فلسطین جیسے مسئلوں کا کوئی حل تک نہیں نکالا جا سکا۔ جی ناظرین، یہاں سب سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ OIC کا قیام فلسطین میں ہونے والے واقعے کا رد عمل تھا، لیکن افسوسناک پہلو یہ ہے کہ فلسطین کا مسئلہ اپنی جگہ اور بھی زیادہ شدت سے قائم ہے، اور اسرائیل کا فلسطینیوں پر ظلم و ستم ہر آنے والے دن بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ آج کل اسرائیل فلسطینیوں پر بمباری کر رہا ہے، جس سے لاکھوں فلسطینی متاثر ہو چکے ہیں، ہزاروں شہید و زخمی ہو چکے ہیں۔ حماس کے جنگجو فلسطینی سرزمین کو آزاد کروانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور OIC صرف قراردادیں منظور کرنے اور زبانی جمع خرچ کرنے کے علاوہ کچھ نہیں کر رہی۔ اب OIC بہت کمزور تنظیم ہے جس کے رکن ممالک کے آپس میں شدید اختلافات ہیں۔ اس میں سب سے اہم سعودی عرب اور ایران کے درمیان تعلقات کی کشیدگی ہے، جو گزشتہ دنوں بہت کم ہوئی تھی، اور دونوں ممالک کے درمیان طویل عرصے سے کوئی سفارتی تعلقات بھی نہیں تھے۔ تاہم چند ماہ قبل دونوں ممالک کے درمیان تعلقات میں بہتری آئی تھی، اور دونوں ممالک نے ایک دوسرے کی سرزمین پر اپنے اپنے سفارت خانے بھی دوبارہ کھول لیے تھے، اور دونوں ممالک کے درمیان باہمی تعاون بھی بڑھ رہا تھا۔ لیکن اب اسرائیل پر حماس کے حملے کے بعد اور خطے میں ایک نئی جنگ بندی کے آغاز کے بعد سعودی عرب اور ایران کے درمیان تعلقات ایک مرتبہ پھر نیا موڑ لے سکتے ہیں۔ تاہم ابھی اس حوالے سے کوئی بھی حتمی بات کہنا قبل از وقت ہوگا۔ واضح ہے کہ گزشتہ دنوں سعودی عرب نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات کی بہتری کا اشارہ دیا تھا، اور سعودی عرب میں اسرائیلی سفارت خانہ کھولنے کی بھی باتیں ہو رہی تھیں، لیکن نئی صورتحال میں سعودی عرب کے لیے اسرائیل سے تعلقات استوار کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ واضح ہے کہ UAE پہلے ہی اپنے ملک میں اسرائیلی سفارت خانہ کھول چکا ہے۔ یہاں اہم بات یہ ہے کہ سعودی عرب میں عام طور پر یہ رائے ہے کہ اسرائیل پر حملہ کرنے والی تنظیم حماس کے پیچھے ایران کا ہاتھ ہے، اور ایران حماس کی پشت پناہی کر رہا ہے۔ تاہم دوسری طرف یہ بھی خبر ہے کہ سعودی عرب کے فرمانروا شاہ سلیمان اور ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، اور غزہ کی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال بھی کیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود دونوں طرف ایک دوسرے پر اعتماد کرنے کی فضا کم ہی نظر آ رہی ہے۔ ظاہر ہے کہ صورتحال میں OIC کا مسئلہ فلسطین میں مؤثر ہونا تقریباً ناممکن ہے، اور فلسطینیوں کو ماضی کی طرح اس بار بھی بھاری جانی و مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ اس جنگ کے باوجود مسئلہ فلسطین کا کوئی حل نکلتا دکھائی نہیں دے رہا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جیم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔